पहले सफ़े से खुदावंद तुम्हारे साथ हो। हम दुआ मांगें। ए कादिर मुतलक खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है। तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रूह कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख़यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ए क़ुद्दूस खुदा, ए क़ुद्दूस खुदा, ए क़ुद्दूस खुदा, सुना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा उसकी मानिद ये है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। आए अजीज़ो, हम आज यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदावंद के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए, कुछ देर खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगें, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहें, हाय आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे ख़िलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन आरास्ती से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह मुआफ़ कर। अपने रूह कुद्दस के ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर माफ़ करने की तौफ़ीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जी और खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं, अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज़, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा है। कादिर मुतलक खुदा, हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सबसे जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रजू करते हैं, गुनाहों की मुआफ़ी का वादा किया है, वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे, और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तक़म व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। खुदावंद की मदद सराई करेंगे। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब, गीत नंबर 200। यह पादी हिस्किल सरोश का लिखा हुआ गीत है। हम खुदावंद की हम दो तारीफ़ करेंगे। गीत नंबर 200।
दुआ मांगें कि आपकी अपनी शख्सी ज़िंदगी के लिए आप दुआ मांगें। आप सरों को झुकाएं और अपने लिए दुआ करें, खुदा का शुक्र अदा करें। ये ज़िंदगी जो खुदा ने मुझे और आपको दी है ना, इसके लिए जितना भी शुक्र अदा करें कम है। ये हादसाती दौर है जिसमें से मैं और आप गुज़र रहे हैं, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। वो मुझ पर और आप पर रहम करे, क्योंकि वो रहीम व करीम खुदा है। अगर चंद दिन पहले खुशियाँ मनाई हैं तो आज एक घर में अफसोस भी हुआ है। तो हम इन सारी बातों को सामने रखते हैं। भाई अयूब के ख़ानदान के लिए ख़ास दुआ करते हैं। उनके बेटे की शादी हुई, बहुत खुशियाँ मनाई गई, खुदा ने उन्हें खुशियाँ दी। आज सुबह उनको ख़बर मिली कि उनका दामाद जो आयशा का हस्बैंड था, हादसे में खुदा में सो गया है। जवान खुदा का खादिम, दुख भी है, अफसोस भी है, लेकिन इंसान होते हुए हम उनके लिए, ख़ानदान के लिए तसल्ली की दुआ कर सकते हैं। ना हमारे इख्तियार में है कि हम किसी की ज़िंदगी में चंद घड़ियाँ, चंद लम्हे इजाफ़ा कर सकें, और ये इख्तियार खुदा ने अपने पास रखा है। मैं ख़ानदान के साथ आप सबकी तरफ से अफसोस का इजहार करते हुए उनके लिए दुआएं खैर करते हैं। हम एक नौजवान जैरी अज़हर के लिए, शबाज़ का भतीजा था, वो अज़हर का बेटा था, मास्टर नज़ीर का पोता, नौजवान 19-20 साल की उम्र का, उसकी डेथ हुई है। हम उनके साथ भी अफसोस का इजहार करते हैं। दुआ करते हैं कि ख़ानदानों को खुदा तसल्ली और इत्मीनान अता फ़रमाए, और हम सबको दुआ का और शुक्रगुज़ारी की रूह अता फ़रमाए, ताकि हम हर हाल में उसकी शुक्रगुज़ारी करें। आसमानी बाप दोनों ख़ानदानों के लिए तसल्ली की दुआ करते हैं। सारे ज़िज़्ज़कार रिश्तेदारों के लिए ख़ास तौर पर जो लोग कमज़ोरी की हालत में हैं, हम उनके लिए भी दुआ करते हैं। ख़ास तौर पर हम मिसेस मार्था इमैनुअल के लिए, जो इस वक्त ICU में है, क्रिटिकल सिचुएशन में है। खुदा तो अपनी बंदी पर रहम कर और ख़ानदान को दुआ का फ़ज़ल अता फ़रमा। जिन लोगों के लिए हमने दुआएं की तो उन्हें अपना हाथ बढ़ाया, उन्हें सेहत दी। हम अपने भाई यूनुस गिल के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने अपने बंदा पर रहम किया, अपने पाँव पर उन्होंने चलना शुरू किया। हम उनकी मिसेस के लिए, उनके बच्चों के लिए, ख़ानदान के लिए दुआ करते हैं। खुदा तो यूनुस गिल साहब को अपनी पनाह में ले, ताकि तेरा बंदा फिर उसी तरह तेरे घर में आए और तेरी शुक्रगुज़ारी करे। हम मिस्टर मिसेस गुड्डू हकीम के लिए ख़ास दुआ करते हैं, तो उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे। भाई मिस्टर मिसेस अर्नेस्ट के लिए, के ख़ानदान के लिए, मास्टर विलियम जेम्स के लिए, भाई नईम बरकत के लिए जो कोयटा में हैं, नशीन इमैनुअल के लिए, हारून प्यारा के लिए, और वो तमाम लोग जो कमज़ोरी की हालत में हैं, मिस्टर महमूद भट्टी के लिए, मिसेस रसूला रहमत के लिए, मिसेस शरीफा दास के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हुए दुआ करते हैं। तो इन सब पर रहम कर, अपना हाथ बढ़ा, इन्हें सेहत दे। हमारी हमदो सना को अपने हुज़ूर कबूल फरमा। तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। खुदा उनकी हमदो तारीफ़ करेंगे। गीत नंबर 455 है। हम बेइंतखाब आलम के शुक्रगुज़ार हैं। पीछे डिजिटली आप देख सकते हैं, वहाँ ज़बूर गीत लिखे जा रहे हैं जो आज हम प्रस्तुत करेंगे, जो हम गाएंगे, जो हवाला जात हैं। आए हम खुदा की हमदो तारीफ़ करते हुए गीत नंबर 455 गाए। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम।
کا شکر ادا کرتے ہیں اور دعا گئے کہ گیتوں کے یہ الفاظ میری اور آپ کی زندگی کا حصہ بن جائے تاکہ ہم ہمیشہ اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں دیں۔ یہ آنے والے نئے سال میں میں اور آپ اپنے تن من دھن کو اس کے ہاتھ میں دیں، کیونکہ زندگی بڑی مختصر ہے۔ آئے ہم دعا مانگیں، خداوند کے شکر ادا کریں ان گیتوں کے لیے، کوائر کے لیے، ان سازوں کے لیے، آپ سب کے لیے، آپ کے خاندانوں کے لیے، نوجوان نسل کے لیے خاص طور پر دعا کریں خدا انہیں عقل، دانش اور فہم عطا فرمائے تاکہ یہ بچے ہمیشہ خداوند کے خوف میں رہیں۔ مسز ممتاز گل آپ دعا میں ہماری رہنمائی کریں، خداوند کا شکر ادا کریں گزرے وقت کے لیے، کرسمس کے سارے پروگراموں کے لیے اور آنے والے نئے سال کے لیے۔ جلال سے معمور خداوند تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے پیار، تیری محبت، تیری شفقت، تیرے کرم، تیرے رحم، تیری شفقت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ تیرا شکر کرتے ہیں تو نے رات ہماری حفاظت کی، آج کا خوبصورت پاک مبارک سبت ہماری زندگی میں ہمیں نصیب کیا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ اس وقت ہم تیرے گھر میں ہیں، تیرے مبارک قدموں میں ہیں خداوند، ہمارا جھکنا، ہمارا سجدہ کرنا، ہمارا دعا کرنا، تیری عبادت کرنا تجھے مقبول ٹھہرے خداوند، اپنے حضور قبول کرنا خداوند۔ آج کی عبادت کے وسیلے سے سارے کا سارا عزت اور جلال تیرے یسوع نام کو ملے خداوند۔ وائر کو، سازوں کو، آوازوں کو تیرے تابع کرتے ہیں خداوند، غمزدہ خاندانوں کو تیرے تابع کرتے ہیں خداوند، ان کی رہنمائی کر، اپنی جلالی بادشاہ ہے، تسلی کا سرچشمہ ہے، دائمی تسلی صرف اور صرف تیرے پاس ہے خداوند، دنیا کی تسلی فانی ہے خداوند، تو ہمیں بڑی برکت دے خداوند۔ آج کی عبادت کے وسیلہ سے سارے کا سارا عزت اور جلال تیرے یسوع نام کو ملے خداوند۔ جتنی جانیں تیرے گھر میں آ چکی ہیں خداوند، ان کے لیے تیرے شکر کرتے ہیں، جو آنے والے ہیں یا آنے کی جسارت میں ان کی رہنمائی کر سلام سے اپنے گھر میں پہنچا خداوند، تیرے گھر میں پہنچ کر تیری عبادت میں شامل ہو کر تیرے نام کو جلا دے سکے خداوند۔ مصیبت زدہ خاندانوں کے ساتھ ہو، بیماروں کے ساتھ ہو، اس ملک پر رحم کر، دہشت گردی جاتی رہے خداوند، جنگ و جدل موقوف ہو جائے خداوند، تو امن کا، صلح کا شہزادہ ہے، اس ملک پر امن کی فضا پیدا کر خداوند، سارا دن رہنمائی کر خداوند، عبادت کے سارے حصے میں ہماری رہنمائی کر خداوند، شروع سے لے کر آخر تک رہنمائی کر، مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے ہمارے خدا یسوع کے نام سے آمین۔ آمین۔ آج صبح ہماری نصیحت کے لیے کلام مقدس کے 3 حصے ہیں۔ آج کا پہلا ورد یرمیہ نبی کے صحیفہ سے ہے۔ کھلے بائبل آپ کے سامنے بائبل پڑھی ہے، اگر آپ پڑھنا نہیں چاہتے تو اوپر سے دیکھیں ضرور، تاکہ جب کوئی شخص اس تلاوت کو آپ کے لیے تلاوت کر رہا ہے تو ان الفاظوں کی آپ کو سمجھ ہو کہ آج کے دن کے لیے جو مخصوص حوالے ہیں وہ آپ کی شخصی اور خاندانی زندگی کے لیے برکت کا سبب ٹھہرے۔ یرمیہ نبی کا صحیفہ 31واں باب 15ویں آیت سے 17 آیت تک، صفحہ نمبر 745۔ اگر آپ میں سے کوئی تلاوت کرنا چاہے اپنا ہاتھ دکھا سکتا ہے۔ آپ نے پچھلی دفعہ پڑھا تھا، آپ پڑھ لیں بیٹا، ٹھیک ہے؟ آپ کو میں دوسرا حوالہ دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ترزا آپ پڑھیں۔ یرمیہ نبی کا صحیفہ 31واں باب 15ویں آیت سے 17 آیت، صفحہ نمبر 745، جو بائبل آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ پھر ہم دوسرا حوالہ سنیں گے، پہلا کرنتھس کی کلیسیا کے نام مقدس پولس رسول کا خط، پہلا باب 26ویں آیت سے 29ویں آیت، صفحہ نمبر 154، 154، صفحہ نمبر 154، 154، پہلا کرنتھیوں پہلا باب 26ویں آیت سے 29ویں آیت تک۔ پیچھے کس نے ہاتھ کھڑا کیا تھا؟ چلے آپ پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد ہم زبور نمبر 85 پہلی 3 آیات ہم گائیں گے۔ میں گل خدا دی سنا گا جد کرے گا کلام، تے او تے اپنے بندے نال پاک لوکاں نال تمام۔ زبور نمبر 85۔ پھر ہم انجیل مقدس کی تلاوت سنیں گے۔ مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، دوسرا باب
13वीं आयत से 18वीं आयत तक। सफ़ा नंबर 6 बाइबल मुक़द्दस जो आपके सामने पड़ी है, ज़रूर खोलें। सफ़ा नंबर 6, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, दूसरा बाब 13वीं से 18वीं आयत। पादरी सुशील इस पैसेज की तिलावत हमारे लिए करेंगे। ये तीनों हवाले आज एपिस्कोपल सिस्टम में पूरी दुनिया में ये हवाले इसलिए तिलावत किए जा रहे हैं कि आज का जो दिन है ये मासूम बच्चों के नाम है, वो शहीद बच्चे जो खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश पर हेरोदिस बादशाह ने हसद के सबब से कि ये कौन सा यहूदियों का बादशाह जो इस दुनिया में आ गया, तो वो बच्चे कत्ल कर दिया बेदर्दी के साथ। तो आज का दिन उन बच्चों के नाम है, मासूम शुहदा जो बच्चे हैं, जो मासूम शहीद बच्चे उस वक़्त हुए, आज का दिन उनके नाम मखसूस है। इसलिए हम सारे बच्चों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। वो बच्चा जिसका मैं नाम ले रहा था, जेरी अज़र, शबाज का भतीजा, इनका सबसे छोटा भाई। मैं नौजवानों से कहना चाहता हूँ कि अगर आप दोस्त बनाते हैं तो कोई असली और नस्ली दोस्त बनाएं। उस बच्चे को उसके दोस्तों ने मार दिया है, घर में बैठे बुला के घर, तो बड़ा दुख हुआ इस बात का। मेरे ज़हन से ये बात निकल नहीं रही। मैं आप नौजवान लड़के लड़कियों से कहता हूँ, आज के दौर में कोई दोस्त ही नहीं है। दोस्त तो राज़दां होता है, दोस्त तो भाई से भी बढ़ के होता है। मैं चंद साल पहले अमेरिका में था, तो एक चर्च में मुझे मौका मिला, और वो चर्च ऐसी जगह पे है जहाँ दुनिया के पता नहीं लाखों करोड़ों लोग जाते हैं उस जगह को देखने के। नियाग्रा फॉल ऐसी जगह है कि 2 मुल्कों का बॉर्डर है, कनाडा और अमेरिका, और दोनों तरफ पानी गिरता है, और खुदा की ऐसी कोई कुदरत है जिसे समझ नहीं आती। तो वहाँ एक चर्च था छोटा, ज़्यादा लोग धर्मपुरे में, वहाँ वो थे, कुछ और लोग थे। तो वहाँ मुझे मौका मिला, तो मैंने उनसे यही कहा कि यहाँ तक जो बंदा मुझे लेके आया है वो मेरा दोस्त है, लेकिन वो दोस्त भाई से बढ़कर। क्यों मैं ये कहता हूँ, गौर से सुनना, नौजवानों से मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ, ये आपके लिए मैं कह रहा हूँ। भाई सोना होता है, क्या होता है जी? टूट भी जाए ना तो जुड़ जाता है। और दोस्त डायमंड होता है। देखिए कितनी बड़ी बात है ये, दोस्त डायमंड। लेकिन डायमंड एक ऐसी चीज़ है, उसमें दरार भी आ जाए, टूट भी जाए, तो फिर वो जुड़ नहीं सकता। इतना मजबूत रिश्ता भी है, इतना खूबसूरत रिश्ता भी है दोस्ती का। लेकिन आज के दौर ने इस लफ्ज़ को बिगाड़ दिया। अब कोई दोस्त नहीं रहा। अगर दोस्त वो होते तो ऐसा तो ना करते इसके साथ, अपने दोस्त के साथ। तो नौजवानों से मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ, दोस्ती की हद रखें, हद से ना बढ़ें। हमारा बड़ा अच्छा दौर था। पादी साहब आपका कुछ टाइम ले रहा हूँ, आज इनका कलाम है, इनको मैंने रिक्वेस्ट की है कि बहुत ज़रूरी बातें हैं, जब ताज़ा ज़ख्म होता है तो तब बातें की जाए तो उसका असर ज़्यादा होता है। तो इसलिए मैंने उनको कहा कि आज 10 मिनट आप बोले। सो मैं ये ज़रूरी समझता हूँ, नौजवानों को सिखाना चाहता हूँ, डराना नहीं चाह रहा, सिखाना चाह रहा हूँ। और इन बातों को आप दिल में रख लें। आप जब दोस्ती करते हैं तो मेयार देख लें दोस्ती का।
جو خاندانی لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ دوستی کریں، جو اصلی ہوتے ہیں، نسلی ہوتے ہیں، جو ایک دوسرے کا احساس کرتے ہیں۔ بڑی سادگی سے میری تربیت ہوئی ہے۔ ہمارے والدین کہتے تھے کہ جو دوست ہے نا، دوست، ہم ان کے گھر جاتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ جو اس کی بہنیں وہ آپ کی بہنیں ہیں، اور ہم سمجھتے تھے، ہم مانتے تھے، ہم نبھاتے تھے یہ رشتہ، اور وہ جب ہمارے گھر میں آتے تھے تو وہ بھی ہماری بہنوں کو اپنی بہنیں سمجھتے تھے۔ آج ایسا نہیں ہے۔ مت اعتبار کریں دوستوں پہ، یہ میری آپ سے درخواست ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، ماں باپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں۔ بچے کتنے بھی بڑے کیوں نہ ہو جائیں، وہ ماں باپ کے لیے بچے ہی رہتے ہیں، لیکن آپ ان کے کنٹرول ضرور کریں، ان کا پیچھا کریں، ان سے پوچھیں وہ کہاں بیٹھے تھے، کہاں جا رہا ہے، کس کے گھر جا رہا ہے، پتہ تو ہو، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ میں مثال دینے لگا ہوں، تعریف نہیں کرنے لگا، نہ یہ کہنا کہ شاید تو بہادری بتا رہا ہوں۔ یہ میرا بیٹا یہ میچور ہے، پادری سشیل، سب کچھ سمجھتا ہے، لیکن ہم دونوں ابھی تک اس کو ڈانٹتے بھی ہیں، سمجھاتے بھی ہیں، کبھی کبھار ان سے ہم ناراض بھی ہو جاتے ہیں، میں زیادہ ہو جاتا ہوں کہ جب ہم کہتے ہیں کہ اس وقت باہر نہیں جانا تو نہیں جانا، اکیلے نہیں جانا تو نہیں جانا، ہم ساتھ جائیں گے، گاڑی دھیان سے چلانی ہے آپ نے، میں ساتھ ہوں، میں بیٹھا ہوں، کریں، لیکن کسی سے ضد نہ کریں، کسی سے تکرار نہ کریں۔ کبھی کبھار وہ تنگ آ جاتا ہے ہماری باتوں سے۔ میری ڈیوٹی نہیں ہے کہ میں اس کے ساتھ جاؤں، جب یہ پڑھانے کے لیے گزرنے والا جاتا ہے نا تو جوان ہے، سمجھدار ہے، اکیلا بھی جا سکتا ہے، لیکن میں اس کے ساتھ جاتا ہوں۔ میں والدین کو یہ مثال دے رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا بچہ، آپ کی بیٹی کہاں گئی ہے، میں ساتھ جاتا ہوں، دوستوں کی طرح رہتا ہوں اس کے ساتھ۔ میں ناراض بھی ہو جاتا ہوں، آپ نے یہاں تیز کیوں کیا گاڑی، آپ نے اوورٹیک کیوں کیا، اترے نیچے، میں چلاؤں گا گاڑی، آپ میرے ساتھ بیٹھے۔ میں یہ باتیں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اب آج سے پھر کہہ رہا ہوں، کھلائیں ضرور ان کو، زیادہ کھلائیں، اچھی چیزیں لے کے دیں، لیکن تربیت میں کمی نہ چھوڑیں۔ یہ پھر ہمارے لیے دکھ پریشانی کی بات۔ اس سے پوچھیں، وزیر کی بیوی سے، اس لڑکا جو جیری ہے اس کی ماں سے پوچھیں کہ اس نے کن لاڈوں سے، پیار سے اس کی پرورش کیا ہے، ساری زندگی نہیں وہ بھول سکے گی، دکھ میں رہے گی، اس کی خوشیاں مان پڑ گئی ہیں۔ آنے والے وقت میں خدا آپ سب کو خوشیاں دے، ان بچوں کو زندگی دے، تندرستی دے، لیکن نوجوانوں سے درخواست ہے، یہ جو رات رات آپ باہر رہتے ہیں نا، اس کو چھوڑ دیں آج سے۔ لوگوں تک میری آواز جاتی ہے، بچوں پہ دھیان رکھیں، ان کی دوستی کن لوگوں کے ساتھ ہے، کہاں جاتے ہیں، کہاں بیٹھتے ہیں، کس طرح کے وہ لوگ ہیں۔ پھر آپ کو یہ دکھ دیکھنا نہیں پڑے گا کہ وہی دوست جو اس کے ساتھ بیٹھے ہوں اور آپ کو اسی کے فون سے فون کریں کہ آپ کے بیٹے کو جی چوٹ لگ گئی ہے بڑی سخت، تو آ کے اس کو لے جائے۔ یہ نہیں پتا کہ چوٹیں ہم نے لگائی ہیں، ہم نے مارا اس کو۔ تو نوجوان لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں، لڑکیاں بھی ہیں، آپ سے میری درخواست ہے کہ یہ دور خطرناک دور ہے، مت اعتبار کریں کسی پر، مت اعتبار کریں والدین بھی بچوں پر، تاکہ آپ کو پھر پریشانی، غمگینی نہ دیکھنی پڑے۔ وقت ہو، یہ کہتے ہیں نا لوگ، خدا کی مرضی سے کوئی ڈیتھ ہو جائے نا تو اس میں صبر بھی آ جاتا ہے۔ جب ناگہانی موت ہوگی، حادثاتی موت ہوگی، پھر بڑا مشکل ہوتا ہے۔ سو میری یہ درخواست ہے، آج معصوم شہداء جو شہید بچے تھے، خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے وقت جن کو ہیرودیس بادشاہ نے قتل کروا دیا تھا، ان کا دن ہے، اور اس دن کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں، اور یہ جو حادثے ہوئے ہیں ان کو بھی سامنے رکھیں۔ ہماری کوائر کی لڑکی تھی وہ، جب ہم 97 میں یہاں تھے
जितने साल हम यहाँ रहे, वो बच्ची आयशा जिसके हस्बैंड को हादसा हुआ, आज सुबह वो डेथ हो गई उसकी हादसे में। आज सुबह शकीला मुझे बता रही थी कि वो एक दफ़ा मिला, जब हम घर में कहीं उनकी विज़िट करने गए तो शकीला को कह रहा था कि आपने इनकी बड़ी अच्छी तरबियत की है। क्वायर में थी, मतलब क्या था कि उनकी जो अज़दवाजी ज़िंदगी थी दोनों की, वो बड़ी अच्छी गुजर रही थी। औलाद जैसी नेमत खुदा ने उन दोनों को दी। अभी चंद दिन पहले चूँकि भाई यूब के बेटे सलास की शादी थी, वो सारे इकट्ठे थे। हमें ये भी दुख है, हादसाती दौर है, किसी भी वक्त कुछ हो सकता है। कोशिश करें आप खुद बचें, लो दूसरा अगर नहीं आपको बचा रहा था, गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं या किसी और जगह सफ़र कर रहे हैं, मौसम को देख के करें। आपके घरों में टेलीविज़न है, आजकल खबरें दे रहे हैं वो कि ऐसे ही सफ़र करने से ज़रा ग्रेज करें, अगर बहुत ज़रूरी है तो फिर तो जाना ही होता है। मेरी खुद ज़िंदगी में एक दो ऐसे वाक़े हुए। मैं एक दफ़ा सियालकोट एक प्रोग्राम था, आप याद करें, सॉरी पादी साहब आपका टाइम मैं यार आज ले रहा हूँ। वो शख्स जो श्रीलंकन था जिसको उन्होंने मार दिया वहाँ पे, उसके तलक से मेरे कॉलेज में एक प्रोग्राम था, आपने करवाया। तो बारिश भी हो गई, लेकिन मैं वापस जब आया अकेला था गाड़ी में, तो जब मैं मोटरवे पे चढ़ा हूँ, धुंध थी बड़ी। थोड़ा आगे आया तो इतनी धुंध थी कि मुझे नज़र ही नहीं आ रहा था। सिर्फ रोड पे एक लाइन लगी होती है येलो, सिर्फ मुझे वो लाइन नज़र आती थी, आगे नहीं पता चल रहा था कि कोई चीज़ है या नहीं है। काफ़ी सफ़र मैंने तय कर लिया, तो मैं एक साइड पे खड़ा होने लगा कि मैं यहाँ खड़ा हो जाऊँ, कहीं हादसा न हो जाए। तो पुलिस की एक गाड़ी आई, उनकी लाइटें बहुत तेज़ थी। उन्होंने मुझे कहा जी कहाँ जाना है, कहाँ से आए? मैंने कहा जी सियालकोट से आया और मैंने लाहौर जाना है। चूँकि मेरा चोगा लटका हुआ था मेरी गाड़ी में, कॉलर लगी थी, तो क्या करते हैं? मैंने कहा जी मैं पादरी हूँ। उन्होंने अपने आगे गाड़ी लगाई और मुझे कहा आप हमारी गाड़ी को फॉलो करें। सिर्फ उनकी लाइटों को देखकर, गाड़ी को देखकर मैं उनके साथ साथ चलता रहा और मुझे वो लाहौर मोटरवे से नीचे उतार के गए। अच्छे लोग भी दुनिया में हैं, लेकिन आपके अंदर भी थोड़ी सी अच्छाई होनी चाहिए ना। तो आप खुद बचे। उसके बाद मैं ऐसा जब नज़र आती है कि ये धुंध है, ये फिर मैं डरता हूँ, मैं नहीं जाता। मैं घर वालों को भी कहता हूँ कि ऐसे मौसम में आप सफ़र ना करें। सो मैं आप सबसे ये कहना चाहता हूँ, अक्ल खुदा ने दिया है, मैं और आप अशरफुल मखलूक़ात हैं, तो फिर क्यों ना हम इस दौर में, जिस दौर में से हम गुज़र रहे हैं, इसको देख के उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालने की कोशिश करें। सो मेरी ये दरख्वास्त है कि आप बड़ी दयानतदारी के साथ अपने बच्चों की तरबियत करें। दुआएं कर कर के आप बच्चे खुदा से लेते हैं, तो फिर अगर आप उनको ऐसी आज़ाद छोड़ दें तो ये भी ठीक नहीं है। बहुत बातें हो गई हैं, लेकिन दरख्वास्त एक करना चाहता हूँ, ये रिकॉर्ड ना करना। मुक़द्दस में यूँ लिखा है, खुदावंद यूँ फरमाता है कि रामा में एक आवाज़ सुनाई दी, नोहा और ज़ार ज़ार रोना। राहल अपने बच्चों को रो रही है, वो अपने बच्चों की बाबत तसल्ली पज़ीर नहीं होती क्योंकि वो नहीं हैं। खुदावंद यूँ फरमाता है कि अपनी ज़ारी की आवाज़ को रोक और अपनी आँखों को आंसुओं से बाज़ रख, क्योंकि तेरी मेहनत के लिए अजर है। खुदावंद फरमाता है, और वो दुश्मन के मुल्क से वापस आएंगे। और खुदावंद फरमाता है कि तेरी आक़बत की बाबत उम्मीद है, क्योंकि तेरे बच्चे फिर अपनी हदूद में दाखिल होंगे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने वालों पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, आए भाइयों, अपने बुलाए जाने पर तो निगाह करो कि जिस्म के लिहाज से बहुत से हकीम, बहुत से इख्तियार वाले, बहुत से अशराफ नहीं बुलाए गए, बल्कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफ़ों को चुन लिया कि हकीमों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमज़ोरों को चुन लिया
کہ زور آوروں کو شرمندہ کرے، اور خدا نے دنیا کے کمینوں اور حقیروں کو بلکہ بے وجودوں کو چن لیا کہ موجودوں کو نیست کرے، تاکہ کوئی بشر خدا کے سامنے فخر نہ کرے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ آمین۔ روانہ ہو گئے تو دیکھو خداوند کے فرشتے نے یوسف کو خواب میں دکھائی دے کر کہا، اٹھ بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر کو بھاگ جا، اور جب تک کہ میں تجھ سے نہ کہوں وہیں رہنا، کیونکہ ہیرودیس اس بچے کو تلاش کرنے کو ہے تاکہ اسے ہلاک کرے۔ پس وہ اٹھا اور رات کے وقت بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر کو روانہ ہو گیا، اور ہیرودیس کے مرنے تک وہیں رہا، تاکہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو کہ مصر میں سے میں نے اپنے بیٹے کو بلا لیا۔ جب ہیرودیس نے دیکھا کہ مجوسیوں نے میرے ساتھ ہنسی کی تو نہایت غصہ ہوا، اور آدمی بھیج کر بیت لحم اور اس کی سب سرحدوں کے اندر کہ ان سب لڑکوں کو قتل کروا دیا جو 2 برس کے یا اس سے چھوٹے تھے، اس وقت کے حساب سے جو اس نے مجوسیوں سے تحقیق کی تھی۔ اس وقت وہ بات پوری ہوئی جو یرمیہ نبی کی معرفت کہی گئی تھی کہ راما میں آواز سنائی دی، رونا اور بڑا ماتم ہے، راحل اپنے بچوں کو رو رہی ہے اور تسلی قبول نہیں کرتی، اس لیے کہ وہ نہیں ہے۔
पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। बाप पर जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदावंद यीशु मसीह पर जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मौलूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसका और बाप का एक ही जौहर है। उसके वसीला से कुल चीज़ें बनी। वो हम आदमियों के लिए और हमारी निजात के वास्ते आसमान पर से उतर आया और रुल कुद्स की कुदरत से कमवारी मरियम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना और पैंतूस पिलातूस के अहद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ और तीसरे दिन पाक नविश्तों के बामूजब जी उठा और आसमान और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सल्तनत ख़त्म ना होगी। और मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्स पर जो खुदावंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सादर है। उसकी बाप और बेटे के साथ प्रस्तुत ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का जो गुनाहों की मुआफ़ी के लिए है इकरार करता हूँ और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं। इस वक्त जब हम तेरे कलाम को सुनते हैं, तू हमें पाक रूह की रहनुमाई अता फरमा, अपने खादम के मुँह में भी अपना कलाम डाल ताकि वो बातें हम सब के लिए बरकत का सबब ठहरें। क्रिसमस की छुट्टियों पर जो बच्चे, जो नौजवान, जो घर के ख़ानदानों के लोग यहाँ पाकिस्तान में क्रिसमस की छुट्टियाँ मनाने के लिए आए, हम उनके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो बच्चे वापस जा रहे हैं, हम उनके लिए ख़ास दुआ करते हैं, तूने सलामती के साथ उनकी मंजिल तक पहुँचा। और जो बैरून मुल्क लोग हैं, हम उन सारे नौजवान बेटे बेटियों को जो तालीम और इल्म हासिल करने के लिए हैं, काम काज के लिए हैं, उनको याद करते हैं। सारे ख़ानदानों के लिए दुआ करते हैं जो खुदावंद सेंट जॉन्स के चर्च के साथ तल्लक रखते हैं, जिनकी उन्स, जिनका प्यार, जिनकी मोहब्बत हमारे साथ है। उन सब घरानों को आने वाले वक्त में रूहानी जिस्मानी बरकतों से माला माल कर और आने वाले साल उनके लिए बरकत का सबब ठहरें। हमारी दुआ मिन्नत को सुन। दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। जमायत बैठ जाए। अनमोल आई हुई है, अनमोल है यहाँ पे, आजा बेटा, आगे आजा। अनमोल छुट्टियों पे आई थी, अब वापस जा रही है। तो मेरी चूँकि आदत में शामिल है कि मैं इन बच्चों को एक आयत ज़रूर देता हूँ। बेटे और उसके नाम से हुआ। आप लोगों ने एक बड़ी ऑर्गन भेजी, तो मेरा मैसेज था वहाँ पे, तो क्वायर गीत गा रही थी। तो ये क्वायर में खड़े थे, तो मुझे ऐसे लगा जैसे शहबाज खड़ा है। तो शहबाज के आप चचा लगते हैं, कज़न है, तायाजाद भाई। तो उनकी शक्ल आपस में मिलती थी, तो मुझे ऐसे लगा जैसे शहबाज वहाँ पे खड़ा हुआ है। तो आज वो हमारे दरमियान है। हम ये एक ख़ास आयत है जो आपको गिफ्ट करते हैं। आपकी खुदा मदद और रहनुमाई करे और खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। अच्छी आवाज़ है, वहाँ क्वायर को भी लीड करता है। थैंक यू वेरी मच। तो इस नौजवान को वहाँ पे खिदमत के लिए खुदा ने तैयार किया। तो ये इनके पास कलीसिया थी, लेकिन चंद चीज़ों के लिए खुदा फिर इन्हें वापस लाया ताकि यहाँ के माहौल को देखें और कुछ चीज़ें सीखें। तो अब इनकी अच्छी रिपोर्ट चली गई, अब ये फिर जाने वाले हैं। तो हम इनके शुक्रगुजार हैं जितनी देर वो यहाँ पे रहे, जो कुछ इन्होंने सीखा। मेरी दुआ है कि खुदा उनकी ज़िंदगी में इन चीज़ों को इनके लिए बरकत का और कलीसिया के लिए बरकत का सबब ठहराए। आज इनके लिए मौका है कि वो आएँ और खुदा उनका ज़िंदा पाक कलाम हमारे साथ शेयर करें। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदाए ज़ुल जलाल का नहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे चुना ताकि मैं उसकी खिदमत कर सकूँ, और आज मौका बख्शा कि मैं खुदावंद के ज़िंदा कलाम को आप सबों के साथ बांट सकूँ। उसके बाद मैं
पादी साहब का भी नहायत शुक्रगुजार हूँ जो गाहे बगाहे मौका देते रहते हैं और फिर हौसला अफजाई करते रहते हैं। और मैं समझता हूँ कि नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर उनमें एनर्जी बहुत होती है, उनमें जोश भी बहुत होता है, लेकिन को सही रास्ता दिखाने की ज़रूरत होती है और वो हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, बड़े हैं, वो दिखाते हैं। और मैं हमेशा इस बात को सरेआम इसका ऐलान करता हूँ कि मुझे रास्ता दिखाने वाले पादरी साहब हैं। इसलिए मैं चाहूँगा आप मेरी तरफ से ज़ोरदार तालियां बजाएं इनके लिए। आज मैं इस मुकाम पर खड़ा हूँ तो सिर्फ इनकी वजह से। पिछली बार भी मैं इस बात का ऐलान कर रहा था और आज फिर करार करता हूँ कि मेरा यहाँ पर खड़े होने की जो वजह है वो पादरी साहब है। इन्हीं की तरबियत और इन्हीं की हौसला अफजाई की वजह से मैं खुदावंद की खिदमत में आज मसरूफ़ कार हूँ। अज़ीज़ों, आज जो हवाला आप सभी के सामने तिलावत किए गए, जो तीनों हवाला जात, उनमें से हम खुसूसी तौर पर मुक़द्दस मत्ती की इंजील पर ज्ञानो ध्यान करेंगे और सीखेंगे कि खुदावंद इस कलाम के वसीला से हमें क्या सिखाता है। जब हम इंजील मुक़द्दस पर गौर करते हैं तो इसका जो इस हवाले का जो आगाज़ है, इसमें हमें इस बात का ऐलान मिलता है कि खुदावंद अपने लोगों से कहता है कि देखो। जब हम इस लफ्ज़ देखो पर गौर करते हैं तो इंजील मुक़द्दस में और ख़ुसूसी तौर पर मुक़द्दस मत्ती की इंजील में ये लफ्ज़ आपको बार बार देखने को मिलेगा। और कुछ जो मुफस्सिरीन है वो ये कहते हैं कि मुक़द्दस मत्ती का ये मनपसंद लफ्ज़ है। और जब हम इसकी इलाहियात पर या इसको गहरे तौर पर समझने की कोशिश करते हैं तो यूनानी में इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है उसका मतलब सिर्फ देखना नहीं है, बल्कि उसका मतलब है गौर से देखना। और उस गौर से देखने के बाद जो तजर्बा हासिल होता है उस पर अमल करना, ये उस देखने का मतलब है। यानी जब मत्ती ये कहता है कि देखो, तो वो ये कहता है कि खुदा का कलाम अब जो तुम्हारे सामने पढ़ा जाने वाला है, जो तहरीर है, इस पूरे वाक़ये को गौर से देखो, इसको समझो कि ये क्या कहता है और उसके बाद इस पर अमल भी करना है। ये सिर्फ उस एक लफ्ज़ का मतलब है। और कलाम मुक़द्दस में वो आगे जाके अगले हिस्से में वो लिखता है, तहरीर करता है कि खुदावंद का फ़रिश्ता आया है। और कलाम मुक़द्दस और ख़ुसूसी तौर पर अहद अतीक के जो लोग हैं वो इस बात पर यकीन, तवक्कुल, ईमान और भरोसा रखते हैं कि जब भी खुदा का फ़रिश्ता आता है तो वो खुदा की बातों को, खुदा के मंसूबों को लेकर हमारे दरमियान आता है। इसलिए हम पर लाजिम हो जाता है कि हम खुदा की बातों को जो हमने बराह रास्त सुना है इन पर अमल भी करें। और यहाँ पर भी जब खुदा का फ़रिश्ता आता है तो जब वो हुक्म करता है कि बच्चे को जो उसकी माँ को लेकर मिस्र को चला जा, और यानी कि ये जो बात अब कही जा रही है ये भी खुदा के मंसूबे का, खुदा का जो प्लान है, अब ये चीज़ भी उसके हिस्से में शामिल है। यानी खुदा ने जो मंसूबा बना रखा है कि कैसे मैं दुनिया तक निजात लेकर आऊँगा, उनको अपने गुनाहों से मखलसी और रिहाई बख्शूँगा, ये उस मंसूबे का हिस्सा है। और इसकी तस्वीर हमें इस्तिस्ना की किताब में मिलती है, जहाँ पर उसके 18वें बाब 15वीं से लेकर 19 आयत में इस बात का जिक्र मिलता है कि खुदावंद फरमाता है, खुदावंद तेरा खुदा तेरे लिए तेरे ही दरमियान से, यानी तेरे भाइयों में से मेरी यानी मूसा की मानित एक नबी बर्पा करूँगा। ये उस दरख्वास्त के मुताबिक होगा जो तूने खुदावंद अपने खुदा से मजमे के दिन हुरम में की थी। मैं अपना कलाम उसके मुंह में डालूँगा और जो कुछ मैं उसे हुक्म दूंगा वही उनसे वो कहेगा। यानी खुदा ने अपने बेटे के आने से पहले बार बार कभी नबियों के वसीला से, पैगंबरों के वसीला से, फरिश्तों के वसीला से खुदा अपने लोगों पर अपने मंसूबे को जाहिर करता रहा है, जिसकी हतमी तस्वीर जो है हमें चढ़नी में नजर आती है। और अब ये मंसूबा आगे बढ़ रहा है। इसकी अगली तस्वीर हमें नज़र आती है कि वो जो मंसूबा तकमील तक पहुंचा है, अब उसके लिए जो जितनी भी नबूवतें की गई थी, यसाया नबी का 7वां बाब उसकी 14वीं आयत और फिर यसाया नबी के सहीफे में 9वां बाब उसकी 6ठी आयत में, इन तमाम हवाला जात में हमें खुदा के मंसूबों की आवाज़ नज़र आती है कि खुदा कैसे इन कामों को तश्कील देगा। पहले खुदा कहता है कि जो मैं भेजूँगा, जो मेरा बेटा होगा, जो ममसू होगा, जो अबदी बादशाह होगा, वो मूसा की मानिद होगा। फिर खुदा कहता है कि एक लड़का भेजा जाएगा। फिर खुदा कहता है कि वो कुंवारी से इस दुनिया में आएगा।
یعنی ان تمام باتوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ تمام باتیں ہمیں خداوند یسوع مسیح میں پوری ہوتی دکھائی دیتی ہیں۔ یہ وہ منصوبہ ہے جو میرے اور آپ کے رہائی اور نجات کے لیے خدا نے تیار کیا ہے، اور اس منصوبے میں خدا نے مریم اور یوسف کو بھی استعمال کیا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب حوالہ پڑھا گیا پہلا کرنتھیوں اس کے پہلے باب میں 26ویں اور اس کی 28ویں آیت میں، تو وہاں پر کلام مقدس میں بڑی وضاحت سے لکھا ہوا ہے کہ اس نے اس جہان کے بے وجودوں کو چن لیا، اور چننے کا مقصد کیا تھا؟ تاکہ وہ اس کے نجات کے منصوبے کو آگے لے کر جائیں۔ خدا نے مریم اور یوسف کو چنا۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جو اس دور کے سب سے کمزور لوگ تھے، اگرچہ وہ روحانی طور پر انتہائی مضبوط تھے، اگرچہ وہ خدا کے حضور میں جو ہے وہ راست باز ٹھہرے، لیکن جب ان کی دنیاوی صورت دیکھتے ہیں تو کلام مقدس میں اور پھر تاریخ کے پنوں میں ہمیں اس بات کا جواب ملتا ہے کہ وہ کمزور تھے، غریب تھے، ان کے پاس کچھ نہیں تھا۔ اور یہ اس بات کا ثبوت ہمیں تب بھی ملتا ہے جب وہ خداوند یسوع مسیح کو ہیکل میں لے کر آتے ہیں تو کمریوں کا جوڑا لے کر آتے ہیں جو ان کی غربت کی صحیح نشاندہی کرتی ہے۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا نے ان کو چنا، خدا نے ان سے خدمت لی تاکہ وہ خدا کے اس منصوبے کو آج ہم تک پہنچا سکے، اور اس منصوبے میں ان کی جو سب سے بڑا ان کا جو ہتھیار تھا وہ ان کی فرما برداری تھی۔ جب ہم کلام مقدس پر غور کرتے ہیں تو کلام مقدس فرماتا ہے کہ جب فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آیا تو اس نے کیا کہا کہ میرے لیے تیرے قول کے، اور جب یوسف پر غور کرتے ہیں تو خدا کا فرشتہ جب اس کے پاس آتا ہے تو چپ چاپ جیسا خدا کہتا ہے ویسے ہی وہ عمل کر دیتا ہے۔ ان باتوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کا بھروسہ، یقین، توکل خدا پر کس قدر مضبوط تھا، بجائے اس کے وہ یہ سوچتے کہ یہ کام جو خدا ہم سے کہتا ہے وہ ہمارے لیے ناممکن ہے، ہمارے لیے بھارا ہے، ہمارے لیے مشکل ہے، بلکہ انہوں نے خدا کے پیچھے آمین کیا، اور پھر خدا خود ان کی انگلی پکڑ کر ان کو چلاتا رہا۔ جب لوگ ان کو مارنے کی کوشش کرتے خدا ان کو بچا لیا، یہاں تک کہ جو بادشاہ کا منصوبہ تھا خدا نے ان سے بھی ان کو بچا لیا۔ اس لیے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا نے مجھے اور آپ کو بھی آج اس مقام پر رکھا ہوا ہے۔ میرا یہاں پر آج آپ سے بات کرنا، آپ کا سامنے بیٹھنا، پادری صاحبان کا، کوائر کا، ہم سب کا خدا کا جو خاص مقصد ہے ہماری زندگی میں، اور وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو خدا کے ہاتھوں میں دیں تاکہ خدا ہمیں اپنے نجات کے منصوبے میں دوسری قوموں تک لے کر جائے۔ اور پھر جب ہم جائیں گے تو خدا الفاظ بھی بخشے گا، جب ہم جائیں گے خدا حکمت اور دانائی بھی بخشے گا، اور پھر ایسا لگے گا کہ خدا ہماری انگلی پکڑ کے ہمیں چلا رہا ہے۔ سب لوگ سوئے ہوئے تھے، لیکن خدا نے مقدسہ مریم اور یوسف کو موت کے سائے کی وادی میں سے گزار کر وہ مصر لے گیا تاکہ خدا کے منصوبے کو کوئی خلل نہ پہنچے۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، اگلی آیات میں خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ فرشتے نے کہا کہ بچے اور اس کی ماں کو لے کر مصر چلا جا۔ تقریباً 5 بار اسی حوالے میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے، جب یونانی میں سینٹیکس کو دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو خاص فوکس ہے وہ خداوند یسوع مسیح پر ہے۔ خاص فوکس کس بات پر ہے؟ خداوند یسوع مسیح پر ہے، کہ جو مین چیز ہے وہ، یا مین انسان جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح کو بچایا جا سکے، اور جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہے وہ بھی بچ جائیں گے۔ بچانا کس کا ضروری تھا؟ خداوند یسوع مسیح کا، لیکن جو اس کے ساتھ ہوں گے وہ بھی بچ جائیں گے۔ اس لیے خدا کا کلام سکھاتا ہے کہ فرشتے نے جب کہا تو یوسف جو ہے وہ ماں اور بچوں کو لے کر مصر چلا گیا۔ اور یہ پہلی بار نہیں ہے کہ پناہ لینے کے لیے جو لوگ ہیں وہ مصر کی جانب بھاگے ہیں۔ ہمیں عہد عتیق میں اس بات کا ذکر ملتا ہے، دوسرا سلاطین اس کی 25ویں آیت، 25واں اس کی 26ویں آیت، پھر زکریا 10 باب اس کی 10ویں آیت میں ہمیں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ جب لوگوں کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے، ان کو خطرہ محسوس ہوا تو وہ مصر کی جانب بھاگ گئے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں کہہ لیں کہ ان کے جو یہودی تھے، مصر ان کے لیے جنت تھا، اس لیے وہ چلے گئے وہاں پر۔ اور پھر لیکن جب خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں اس بات کو دیکھتے ہیں تو پھر خدا آگے منصوبہ اور مقصد بھی بیان کرتا ہے۔ جانے کو وہاں پر بہت سارے علاقے تھے، اور بھی جگہیں تھی جہاں پر بھیجا جا سکتا تھا، لیکن خدا خصوصی طور پر مصر کی جانب بھیجتا ہے۔ اور پھر آگے متی ایک اور حوالے کو جو ہے وہ کوٹ کرتا ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا ہے۔ اب مصر سے آنے کی کیا خاص بات ہے؟
اس کی خاص بات یہ ہے کہ جب خدا ملک معدہ سے دور زمین سے بلاتا ہے تو پہلی خاص بات اس میں یہ ہے کہ خدا نے جو منصوبہ بنا رکھا ہے وہ صرف بنی اسرائیل کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان تمام لوگوں کے لیے، تمام بنی نوع انسان کے لیے ہے۔ جو کہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر آئے گا وہ ہر شخص نجات پائے گا، اس بات کا اعلان یہ ہے۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ خدا اپنے بیٹے کو ایک خاص مقصد سے واپس بلا رہا ہے۔ جس طرح موسیٰ کو خدا ایک مقصد کے لیے لے کے جاتا ہے اور پھر خاص مقصد کے لیے مصر سے نکالتا ہے تاکہ وہ خدا کے لوگوں کو اس جگہ پر لے کر جائے جہاں پر وہ آزادی سے رہ سکے اور خدا کی عبادت کرا سکیں یا خدا سے میل ملاپ کر سکیں۔ جب خداوند یسوع مسیح کو بلایا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح ایک خاص مقصد سے واپس آئیں گے۔ اور وہ مقصد کیا ہوگا؟ یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 49واں باب، یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 43واں باب اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ تمام دنیا یہ جانے کہ خداوند ہی زندہ خدا ہے۔ اس جہان کے بنائے ہوئے تمام جو بت ہیں، تمام خدا جو ہیں وہ جھوٹے ہیں، لیکن خداوند فی الحقیقی طور پر زندہ خدا ہے جو میرا اور آپ کا خداوند ہے۔ لہٰذا ضرور ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس خدا سے میری اور آپ کی ملاقات کروائے۔ اس مقصد کے سے خداوند یسوع مسیح وہاں سے واپس لوٹتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اس مقصد کو اپنی پوری منادی میں بار بار لوگوں سے کہا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ خداوند بار بار کہتا رہا کہ صرف ایک ہی خدا ہے جو زندہ خدا ہے۔ عزیز بہن اور بھائیوں، جب ہم اس بات پر غور کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح آج مجھے اور آپ کو بھی یہ دعوت دیتا ہے کہ آئیے ہم اس کی بادشاہی میں شریک ہوں، کیونکہ اس کا آسمان سے آنا، اس کا مصر سے واپس بلایا جانا، ان تمام نبوتوں کو پورا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہی فی الحقیقی طور پر بادشاہ اور خداوند ہے، اور ضرور ہے کہ ہم اس کی بادشاہی میں داخل ہوں۔ اور تیسرا حصہ اس حوالے پر جب ہم غور کرتے ہیں تو یہاں پر ہمیں دنیاوی بادشاہ اور جو حقیقی بادشاہ ہے اس کے درمیان تقابل نظر آتا ہے، کمپیریزن نظر آتا ہے۔ ایک جانب ہمیں ہیرودیس جیسے بادشاہ کی تصویر ملتی ہے، ایک ایسا بادشاہ جو انتہائی خطرناک ہے، ظالم ہے، اور جس کے ظلم کی کوئی انتہا نہیں۔ جب ہم ہیرودیس کے کردار پر غور کریں تو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ وہ شخص ہے جو اپنی بادشاہی کو قائم رکھنے کے لیے اس نے اپنی بیوی کو مروا دیا، اس نے اپنے بچوں کو مروا دیا، اور پھر جب بھی کوئی اس کے خلاف بغاوت کی، اسے بھنک بھی لگ جاتی تو وہ کئی لوگوں کو بغیر سوچے سمجھے مروا دیا کرتا تھا، کیا کر دیتے ہیں، خدا کے خلاف چلے جاتے ہیں، یہ کیونکہ دنیاوی فطرت ہے۔ لیکن دوسری جانب جب ہم خداوند یسوع مسیح پر غور کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح وہ بادشاہ ہے جو اپنا تخت جلالی چھوڑ کر ہمارے درمیان آیا ہے۔ فلپیوں اس کے 2 باب 6 آیت میں لکھا ہے، اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ یعنی وہ بادشاہ ہے، وہ خداوند ہے، پھر بھی اس نے اپنے آپ کو خادم بنا لیا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میں ہی حقیقی بادشاہ ہوں، اور جو اس بادشاہ کے پیچھے چلتا ہے وہ خادم کی صورت اختیار کرتا ہے۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، میرا اور آپ کا جو بادشاہ ہے اس کا جو خاص مقصد ہے وہ اس دنیا میں آنے کا وہ یہ ہے کہ میں اور آپ نجات پائیں۔ اس کا جو منصوبہ ہے وہ چرنی میں اس کا آغاز ہوتا ہے، لیکن اس کی جو تکمیل ہے وہ صلیب پر ہوتی ہے۔ آج سے کچھ ہی دیر بعد جو ہے ہم کرسمس ہم نے منایا، اور کچھ دیر بعد جو ہے ہم ایسٹر منائیں گے۔ جب تک ہم ان کرسمس کو اور ایسٹر کو ساتھ میں رکھ کر نہیں دیکھیں گے ہم خدا کے منصوبے کو نہیں سمجھ سکتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد یہی ہے تاکہ وہ قربان ہو، وہ مار کھائے، وہ جو ہے موت کے حوالے کیا جائے، اور میں اور آپ زندگی پائیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ یہ اس کا مقصد ہے، یہ وہ باتیں ہیں جو خدا اپنے منصوبے کو مجھ پر اور آپ پر ظاہر کرتا ہے۔ اب اس کے بعد ہمارے لیے کوئی اور راہ نجات نہیں، فقط خداوند یسوع مسیح ہے جس پر ایمان لے آنے کے وسیلہ سے میں اور آپ نجات پائیں گے۔ ایک واقعہ پادری صاحب سے میں نے سنا تھا، میں ضرور آپ کے ساتھ بانٹنا چاہوں گا۔ ایک شخص تھا، 2 بھائی تھے، چھوٹا بھائی قتل کر کے آ گیا، آ کے اس نے بڑے بھائی کو بتایا کہ میرے سے قتل ہو گیا، تو اس نے کہا کہ چلو قتل ہو گیا، اپنا ہتھیار بھی مجھے دے دے اور اپنے کپڑے بھی مجھے پہنا دے۔
جب پولیس والے آئے تو اس نے بڑے بھائی کو دیکھا، ہتھیار بھی اس کے ہاتھ میں ہے، خون کی سرحد پر کپڑے بھی اس کے ہیں، انہوں نے اس کو پکڑا، عدالت میں پیش کر دیا، عدالت نے اسے سزائے موت دے دی۔ اب جب سزائے موت کا حکم ہو جاتا ہے، بڑا بھائی کہتا ہے میری آخری خواہش ہے کہ میرے چھوٹے بھائی کو بلایا جائے۔ چھوٹا بھائی آتا ہے، وہ کہتا ہے ہاں جی بتائیں جی۔ وہ کہتا ہے کہ اب یاد رکھنا تیرا کوئی اور بھائی نہیں ہے، اب میرے لیے، اب تیرے لیے میں ہی تھا جس نے تیری تمام سزا کو، تیرے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا ہے، اب کوئی اور بھائی نہیں ہے، اب گناہ نہ کرنا، کیونکہ اب اگر تو نے گناہ کیا تو میری جگہ کوئی تیرے لیے اپنی جان قربان نہیں کرے گا۔ میرے اور آپ کے خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیا ہے، اب کوئی اور راہ نجات نہیں، لہٰذا اب ہم گناہ کو چھوڑیں اور خداوند کی جانب آئے تاکہ ہمیشہ کی زندگی کو لے اس سے اور اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکے۔ تبھی یہ کرسمس کی خوشیاں ہمارے لیے دوبالا ہوں گی، تبھی یہ کرسمس کی جو خوشیاں ہیں ہمارے لیے بڑھتی جائیں گی، کیونکہ ہم نجات یافتہ لوگ ہیں، اور جو نجات یافتہ لوگ ہیں وہ خداوند کے پیچھے چلتے ہیں۔ لہٰذا آج خدا کا خادم ہوتے ہوئے بڑی وضاحت کے ساتھ کہنا چاہوں گا کہ خداوند کے پیچھے آئیں، خداوند کی طرف آئیں، خداوند کی جانب لوٹیں، اپنے گناہوں کو چھوڑیں اور خداوند کے ساتھ ساتھ چلنے کی کوشش کریں۔ آئیے ہم سبھی اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں، تھوڑی دیر کے لیے اپنی شخصی زندگی پر غور کریں، اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ کیا وہ منصوبہ، وہ مشن جس کے لیے خدا نے مجھے چنا ہے، جس طرح مقدسہ مریم اور یوسف کو چنا، کیا میں اس چناؤ کے مطابق اپنی زندگی گزار رہا ہوں؟ اگر نہیں تو آج ضرورت ہے، اپنے آپ سے سوال کریں کہ میرا بادشاہ، میرا خداوند یسوع مسیح ہے، وہ ساری زندگی اپنے مشن میں لگا رہا، وہ مشن، وہ مقصد جو خدا نے اسے دیا تاکہ بتھیرے اس کے وسیلہ سے زندگی پائے اور ہمیشہ کی زندگی پائے، کہ میں اور آپ بھی اس کے مقصد اور مشن کو آگے بڑھا رہے ہیں؟ اگر نہیں تو اب مجھے اور آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ سے سوال کریں کہ ہمیں دنیاوی بادشاہ کے پیچھے چلنا ہے یا حقیقی بادشاہ کے پیچھے چلنا ہے؟ کیونکہ دنیاوی بادشاہ کے پیچھے چلنے سے ناکامی اور موت ہے، لیکن حقیقی بادشاہ کے پیچھے چلنے سے ہمیں ہمیشہ کی زندگی اور ہر ایک ابلیسی قوت پر انسانی فطرت پر ہمیں فتح حاصل ہوگی، اس کے سوا ہمارے پاس کوئی راہ نہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا راہ، حق اور میں ہوں۔ آسمانی باپ، ہم منت کرتے ہیں ہم سب کو اپنے پاک کلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا، تیرے قدوس اور جلالی نام سے مانگ لیتے ہیں۔ تھینک یو پادری صاحب۔ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں آج کے کلام کے لیے اور خداوند کی تعظیم کرتے ہیں۔ زبور نمبر 103 اور اپنے ہدیے، نذرانے، شکر گزاریاں خداوند کے حضور گزاریں گے۔
करते हुए अपने आप को, इन हदियों नजरानों को तेरे हुजूर हम रखते हैं। तो हम सबको अपने हुजूर कबूल फरमा। इन हदियों की तकदीस कर जिसमें तेरे लोग गुजारने और दरख्वास्त की है। गो कि हम नालायक हैं, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास आते, बड़ी आजिज़ी इनके सारी हलीमी फरोतनी से तेरी मिन्नत करते हैं। तो हम सबको भी, इन नजरानों को भी अपने हुजूर कबूल फरमा और इस हदी को अपने जलाल पर इस्तेमाल कर। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। वो हाज़िर हो और रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर ज़ाहिर कर। आइए सो अपने रूह के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैगी की भी तकदीस कर, ताकि हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से आइए सो एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रिसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब और मुनासिब और हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, निजात के बंदोबस्त के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, सेंट जॉन्स चर्च के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, डायसिस ऑफ रायबंड के लिए, बिशप ऑफ रायबंड के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, आलमगीर कलीसिया चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए, बॉर्डर चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए भी दुआएं खैर करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते और दुआ करते हैं जिन लोगों के पास अख्तियार है उन्हें अक्ल, दानिश और फ़हम अता फरमा, ताकि वो मुल्क के इंतज़ाम को बेहतर तरीके से चला सकें। इस वास्ते फ़रिश्तों और मुकर्रब फ़रिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हम्दो ताज़ीम करते हैं और हमेशा तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस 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 रब्बुल अफ़वाज, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से ममूर है। आए खुदावंद ताला तेरा ही जलाल, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आया है और आने वाला भी है। आलम वाला पर हो शरा, वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र छाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा ख़ानदानों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, जंगज़दा लोगों पर रहम कर, हम सब पर, इस दुनिया पर, इस चर्च पर, कलीसिया पर, आलमगीर कलीसिया पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना आऊँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही करो। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नेहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। आमीन। हम तेरे जीसस का इकरार करते हैं, हम तेरी दूसरे आमद का इंतज़ार करते हैं। आइन से तेरा इजलाल हो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और हमें सिखाया, आए हम सब मिल कर कहें, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ रोटियाँ आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं। आए हम खुदावंद के मेज़ के पास आने की दुआ मिलकर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गुनाहों और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं चुने,
لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے، اس لیے اے کریم خداوند یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ لودہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کی جائیں اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ اے خدا کے برے، تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ آئے ہم بھی ایک دوسرے کو اطمینان کی دعا دیں اور کہیں کہ خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ کو برکت دے۔ آج کی دنیا کو اطمینان کی ضرورت ہے، ہر شخص کو، اس لیے دعا مانگے کہ خداوند ہم سب کو اطمینان عطا فرمائے۔ خدا کے خادم ہوتے ہوئے ہم آپ سب کو دعوت دیتے ہیں، بڑی ترتیب کے ساتھ آئیں، خداوند یسوع مسیح کے بدن اور خون میں شریک ہو کر روحانی تازگی حاصل کریں۔
पाक साक्रामेंट में शरीक हुए हैं, तो आओ हम शुक्रगुजारी करें। कादिर खुदा हमारे आसमानी बाप, तो जिसने हमें अपने अजीज बेटे यीशु मसीह हमारे खुदावन में बतौर अपने फर्जंद कबूल कर लिया है और हमें उसके नहाल है कीमत बदल और खून की रूहानी खुराक से सेव किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा में ज़िंदगी का वादा दिया है। हम इन बख्शिशों के लिए जो बयान से वाले हैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं और अपने आप को अपनी रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हुजूर नजर गुजराते हैं ताकि पाक और जिंदा कुर्बानी हो जो हमारी मकबूल इबादत है। हमें यह फजल बख्श ताकि हम इस जहान में शक्ल न बने बल्कि अकल नहीं बजाने से अपनी सूरत बदलते जाएं और यूँ तेरी नेक और कामिल मर्जी सीखें और इस जहान में इसी तरह तेरी फरमा बदल करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे हम तौहीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत और गलबा हमारे खुदा की हो। आमीन। खुदा का इत्मीनान जिस समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिल और ख़यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप, बेटे और उसकी बरकत हम सबों के साथ, कुल ईमानदारों के साथ, गमज़दा ख़ानदानों के साथ, बीमारों के साथ, जंगज़दा लोगों के साथ, तमाम मसीही लीडरशिप के साथ, हम सब के तमाम अज़ीज़ व क़रीब रिश्तेदारों, बहन भाइयों, बच्चों, बुज़ुर्गों, दोस्तों के साथ अब से लेकर अब तक होती रहे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से हम खुदा के खादिम आप सबको ये कहना चाहते हैं कि चूँकि इस साल के जो आखिरी दिन हैं उनमें 31 की रात की इबादत है 10 बजे, और 31 की रात की इबादत को हम कहते हैं वॉच नाइट सर्विस। नए दिन को वेलकम करेंगे और फिर अगले दिन 1 जनवरी 2026 खुदा की शुक्रगुजारी करते हुए नए साल की इबादत करेंगे। आप सबसे दरख्वास्त है कि ये बड़ी अहम इबादतें होती हैं, आप ज़रूर उनमें आएँ। बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ को मैंने देखा जो क्रिसमस की इबादत में नहीं थे और फिर हम फिक्रमंद हो जाते हैं कि खैर ये तो है, लेकिन वो ठीक थे। सो आपसे ये कहना चाहता हूँ, इस चर्च में, आपकी इस कलीसिया में आज़ादी है। आपने देखा ये दो जो छोटे बच्चे हैं, मैंने कभी इनको ये नहीं कहा कि आपने ये करना है और आपने ये काम करना है। इन्होंने देख लिया और देख के सीखा है। इन्होंने आपस में खुद ही रखा हुआ है कि ये काम मैंने करना है, ये आपने करना है। और आपने चेंज देखा ना, एक दिन एक जवान आगे आता है, एक दिन इबादत का आखिरी हिस्सा शुक्रगुजारी की इबादत। तो इन बच्चों ने सीखा है। सीखना बड़ा ज़रूरी है। आपसे भी कहना चाहता हूँ, बहुत सारी बातें हम कर नहीं सकते, आपको यहाँ पे खड़े होकर कह नहीं सकते, लेकिन आप देख के सीखें। जैसे भी पादी साहब कह रहे थे, मेरे लिए तो ये बच्चा है ना, लेकिन मैं खुश हूँ और दुआ हूँ इन सारे बच्चों के लिए, और दुआ करता हूँ कि ये खुदा इन्हें अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करे, और आप सबको भी। इसलिए हमने ये साल के आखिरी दिन जो है ना, बड़े प्यार से, मोहब्बत से गुजारने हैं। इन इबादत में शामिल हों, कलाम सुने, ताकि नया साल हमारे लिए बरकत का बायस बने। हम एक बार फिर आप सब की तरफ से उन ख़ानदानों के साथ जो इन दिनों गमज़दा है, उनके साथ अफसोस का इज़हार करते हैं। खुदा उन्हें तसल्ली दे। मिसेज़ मार्था मैनुअल वो काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन में है। मैं भी हॉस्पिटल में जाऊंगा उनको शहरबानी देने के लिए। दुआ करते हैं कि खुदा हमारे ख़ानदानों में
امن سکون اور سلامتی لائے۔ جس طرح آپ سلامتی سے آئے ہیں اسی طرح خدا آپ کو سلامتی سے اپنے گھروں میں لے کے جائے اور آپ خدا ان کی خدمت کریں اور خاندانوں کی بہتر طریقے سے خبر گیری کریں۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے۔